अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, इंडिया, यूएसए, कनाडा, फ्रांस, इटली, नॉर्वे, बेल्जियम, इसके साथ साथ तंजानिया, बर्मा, नेपाल, बांग्लादेश, यूएई, दुबई, जहां से भी लोग हमें सुन रहे हैं सबको बोलेंगे अस्सलाम वालेकुम, आदाब है, नमस्ते और सत श्री अकाल है। मैं हूं जाहिद खान देसी दोस्त की तरफ से। और आज की वीडियो कुछ ज्यादा लंबी नहीं होगी, कुछ ज्यादा ड्रामेटिक नहीं होगी, कुछ ज्यादा रोस्टिंग से भरी हुई नहीं होगी। वेरी सिंपल, वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। आज हम बात करने जा रहे हैं द वन एंड ओनली अब्दुल्ला रहमानी उर्फ शीला की जवानी उर्फ बगैरतों की नानी उर्फ निरी ही हरामी के ऊपर। तो अब्दुल्ला दीवानी, तुमसे मैं एक बात पूछना चाहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ लेक्चर, एक दूसरे के ऊपर तनकीद, सितारा यासीन सितारा यासीन सितारा यासीन सितारा यासीन, इसके अलावा तुम्हारे पास कोई और टॉपिक है या नहीं है? मोहतरमा, सिर्फ और सिर्फ आज तुम्हारे ऊपर वीडियो डालने का या तुम्हें बताने का मकसद ये है कि हम तुम्हारे दीवाने हो चुके हैं। मेरी जात तुम्हारे इश्क में मुब्तला हो चुकी है। और यकीन करो, जब मैं किसी के इश्क में मुब्तला होता हूं, जब मैं किसी के प्यार में मुब्तला होता हूं, तो मैं दीवाना हो जाता हूं, मजनू हो जाता हूं। और जब भी मैं मजनू होता हूं ना, तो मैं मंजिल तक पहुंचता जरूर हूं। बिलीव मी, जिस टैक्सी के ऊपर तुम बैठकर किसी भी आशना को ढूंढने की कोशिश करती हो, तुम्हें वो वहां से नहीं मिलेगा, वो यहां पर मौजूद है तेरे सामने। आवाज दो, हम आएंगे और ऐसे बजाएंगे कि जैसे लग पता जाएगा। बहरहाल, दीवानी, निरी ही हरामदी और तकरीबन बलंडर मारने वाली एक बेहया खातून, मैं तुमसे ये बात कह रहा हूं कि जिस जहाज के ऊपर तुम बैठी हुई हो, सोच रही हो कि ये जहाज बाहर जाएगा, ये जहाज बाहर नहीं, ये अंदर ही जाएगा। मैं तुम्हें फ्री में मशवरा दे रहा हूं, ये जहाज बाहर नहीं जाता, ये जहाज सीधा अंदर जाता है। ट्रोल करना तुम्हारा मकसद है, एक ही औरत को पकड़ के उसको रगड़ना, उसके ऊपर बात करना, सुबह शाम तुम्हारा एक ही काम है। तुम्हें नहीं पूछा गया, तुम्हें नहीं छेड़ा गया, और तुम हदें क्रॉस करती गई। सितारा यासीन की सब पिक्चर्स, फेक पिक्चर्स तुमने अपने थंबनेलों की शान बनाई। यकीन मान, आप तेरे नाम का टीका तेरे माथे पे ऐसा लगेगा कि तू खुद बोलेगी कि यार दुनिया वालों मत छेड़ो, मैं किसी की हो चुकी हूं। कोई मेरे प्यार में इतना पागल हो चुका है कि वो सुबह शाम बस मेरा ही नाम लेता है। और आज के बाद सुबह शाम मैं सिर्फ तेरे नाम की ही माला जपूंगा, और मुझे कोई कख काम नहीं है दुनिया का। वेला मस्टंडा 24 घंटे तेरे लिए हाजिर। ऐसी तेरी बजाएंगे तो तुम खुद बोलोगी कि बड़े पुड़े का आवाज गलत आ रही है, छोटे पुड़े की आवाज तो बहुत अच्छी है। तबला तुम्हारे ऐसी जगहों पे बजाएंगे सरगन था दगरन था कि तुम खुद परेशान हो जाओगे कि ये आवाजें निकल कहां से रही हैं। सिर्फ बता रहा हूं तुम्हें, अभी कुछ ज्यादा तुम्हें कुछ बोल नहीं रहा। जब किचन में काम करते हुए मिर्चों से भरा हुआ हाथ अपनी उस जगह पे डाल दो तो मिर्चें तो फिर लगती है, फिर इल्जाम हमें नहीं देना, क्योंकि उंगल तुमने खुद वहां पे डाली है और उंगल तेरी पे ही मिर्चें लगी हुई हैं, जैसे तुम्हारी जुबान के ऊपर मिर्चें लगी हुई हैं। हम नहीं देंगे, लिहाजा ख्याल करो, सोचो समझो। बात सिर्फ इतनी सी कहूंगा कि तेरी जैसी औरतें अगर ट्रेन की पटड़ी के ऊपर बैठ जाए ना, तो इस्लामाबाद से लाहौर जाने वाली ट्रेन गायब हो जाती है, मिलती नहीं, खबर ही नहीं आती कि वो ट्रेन गई कहां पर है। और तुम सितारा यासीन को बोलती रहती हो, ये ऐसी औरत है, ये ऐसी औरत है। गाड़ी पे बैठकर जिन इशारों के ऊपर तुम खड़ी होती हो ना, कभी उतर के बाहर निकलो, लोगों से राय लो अपने बारे में। जब ज्यादातर टैक्सियों में सफर करें तो लोग उनमें सफर करने वालों को कभी कभी येलो कैप बोल ही देते हैं। तुम्हें शौक था कि हम तुम्हारी गाड़ी के ऊपर टैक्सी का साइन लगाते, तो लगाएंगे, टेंशन क्यों ले रही है? मैं तो लगाऊंगा और मैं तो बजाऊंगा, क्यों टेंशन ले रही है? जब मैं बजाता हूं ना तो तगड़ी बजाता हूं। व्यूअर्स, इस जैसी औरतें जो होती है ना, ये डॉक्टर के पास चेकअप करवाने के लिए जाए ना, तो उस बेचारे का भी घर उजाड़ आती हैं। इनको तकलीफ कमर में होती है, दिखा कुछ और देती हैं, क्या करें? अच्छा,
حکیم کے پاس اپنا ہی خامد لے کے چلی جاتی ہیں اور کہتی ہیں ڈاکٹر صاحب میرے خامد کو چیک کیجیے گا. وہ بولتے ہیں مسئلہ کیا؟ کہتے ہیں مجھے سچا پیار نہیں ملا. 4 بچے ہونے کے باوجود بھی ان جیسی عورتوں کو سچا پیار نہیں ملتا. ٹیکسیوں میں گھوم رہی ہوتی ہیں اور پتہ نہیں کیا ڈھونڈ رہی ہوتی ہیں. سمجھ نہیں آتی کہ ان کو ضرورت کس چیز کی ہے. عبداللہ رحمانی، یقین کر میں عاشق ہو چکا ہوں تیری جوانی کا، اور بلیو کر تمہارے ہاتھوں کو دیکھ کے اندازہ ہوا کہ تم کپڑے بہت اچھے دھوتی ہو. آج کے بعد صرف تمہیں دھونے کے لیے کچھ ایسی چیز دی جائے گی کہ جس کو تم جتنا دھو گی اتنا ہی بڑھے گا. اس کا رنگ چینج نہیں ہوگا، تمہارے ہاتھوں کی طرح ہی اس کا رنگ رہے گا جس طرح کے تیرے ہاتھ ہیں. باقی کوشش یہ کرو کہ اپنے کچن میں جو بھی چیزیں پکاتی ہو نا، اس کو حلال میں کنورٹ کرنے کی کوشش کرو. بائی گاڈ اپنے خدا سے حاضر ناظر جان کے یہ بات پوچھنا، سوال کرنا اپنے آپ سے، اپنے ضمیر سے، کہ جو رزق تم اپنے بچوں کو کھلا رہی ہو، جو رزق تم اپنے بڑوے خامد کو کھلا رہی ہو، کیا یہ حلال ہے؟ ایک حلال کا نوالا بھی تم اپنے گھر والوں کو کھلا رہی ہو اپنی حرام کی کمائی سے. اسلام کی باتیں جب تم کرتی ہو بڑا عجیب سا لگتا ہے. اسلام کیا ہمیں اس چیز کا درس دیتا ہے کہ لوگوں کو ڈسکس کرو، لوگوں کے کریکٹر کو چھیڑو، لوگوں کی ذاتیات بھی آؤ، لوگوں کی معصوم بچیوں کو آپ ناجائز قرار دو، ان سے ڈی این اے ٹیسٹوں کی بات کرو، ان کے باپ چینج کر دو. باپ سے یاد آیا کہ عبداللہ کا بھی خیال رکھنا، خرچہ تمہیں پراپر ملتا رہے گا. میں نہیں بتانا چاہ رہا تھا لیکن وقت ایسا آ گیا کہ میرے سے بھی غلطی ہو گئی. جوانی میں میں نے بھی ایک دیوانی دیکھی، اور ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ میں ایک ٹیکسی میں سفر کر رہا تھا. اس ٹیکسی کے بیک سیٹ پر مجھے ایک عورت ملے گی جس کے ساتھ غلطی سے رات کا پہر تھا، میرے سے کچھ ہو گیا اور پھر اس میں سے ایک عبداللہ نام کا بچہ پیدا ہو گیا. اور ویورز وہ بچہ کسی اور کا نہیں ہے، میرا ہے. میں نہیں چاہتا کہ میرے بچے کے بارے میں کوئی بات کرے. پلیز آج کے بعد عبداللہ کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، کیونکہ عبداللہ کے باپ کو غیرت تو آئے گی نہیں، کیونکہ شاید وہ بغیرتی کا صرف پی کے سویا ہوگا. صرف وہ گاڑی چلاتا ہے، وہ صرف ٹیکسی چلا رہا ہوتا ہے اور ٹیکسی میں ایک ٹیکسی کو بٹھا کر روڈوں کے اوپر گھما رہا ہوتا ہے کہ آؤ بیٹا آؤ، جانے من باتیں کرتے ہیں، ساتھ میں کوئی کسٹمر بھی ڈھونڈیں گے. اشاروں کے اوپر رکتے بھی نہیں ہیں، لال اشارہ بھی ہو تو کراس کر جاتے ہیں، کیونکہ اس جیسی ٹیکسیاں رکتی نہیں ہیں، چلتی رہتی ہیں. 1 سال سے چل رہی ہیں روڈوں کے اوپر. صبح نکلتے ہیں، رات کو گھر واپس آتے ہیں، اچھی دیہاڑی لگا کے آتے ہیں. مجھے اندازہ ہے آپ لوگوں کی دیہاڑوں کا، اور کوئی کام تو آپ کو ہے نہیں. ارے ڈسکس کرو نا. ستارہ یاسین کے اوپر ریاکشن دو، اس کی ولاگنگ کے اوپر ریاکشن دو، اس کی ذاتیات کے اوپر کیوں جا رہے ہو؟ کیا مل رہا ہے آپ کو؟ حلال کا کام کر رہے ہو. اسلام اس چیز کی آپ لوگوں کو اجازت دے رہا ہے. مسلمان ہو آپ. میں تیرے بڑوے خامن سے بھی یہ بات پوچھوں گا کہ وہ بغیرت انسان، تو اپنی بیوی کو نہیں پوچھتا؟ تیرے سے وہ پوری نہیں ہو پا رہی ہوتی، نہیں گھر پورا کر پاتا ہوتا اس کا. کبھی وہ اصغر کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے، کبھی وہ بغیرت اعظم کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے، کبھی کسی دگڑ دلے کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے. کون اس کو پرووائڈ کر رہا ہے یہ ساری چیزیں؟ پوچھتا نہیں ہے کبھی اس سے؟ اس کا موبائل نہیں چیک کرتا؟ چیک کر، اس کے موبائل میں میرا بھی نمبر ہے. اور ڈی این اے ٹیسٹ کرا اپنے بچے کا. ایسی عورتیں جو ٹیکسیوں میں سفر کرتی ہیں، کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کس ٹیکسی کی بیک سیٹ پہ کس ٹائم کیا ہو چکا ہو، نہیں پتہ چلتا. ٹینشن کیا ہوتی ہے، ڈپریشن کیا ہوتا ہے جب ایک بندے کو آپ بار بار ٹرول کر رہے ہوتے ہو تو اس کی ذات کے اوپر کیا بیتتی ہے، وہ کیا سوچتی رہتی ہے. ہر ٹائم آپ لوگوں کی ویڈیوز دیکھ کے اس کے دماغی حالت کیا ہو جاتی ہے، یہ اب ہم آپ کو دکھائیں گے. جب ہر ٹائم تیری جیسی تو نے بیوی رکھی ہوئی ہے کمائی کے لیے، جب تیری جیسے بندوں کی بیویوں کو ٹرول کیا جائے گا نا، ڈیلی ان کے کریکٹر کے اوپر بات کی جائے گی، ڈیلی ان کے اوپر جھوٹے الزامات لگائے جائیں گے، خام خام میں ان کی ٹانگیں اٹھائی جائیں گی بغیر کسی وجہ کے. لیکن میں خام میں ٹانگیں نہیں اٹھاؤں گا. تو مجھے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھیجنا، میں تجھے پراپر پیسے دوں گا. ایک ویڈیو کے تمہیں 10,000 تو نہیں ملتی ہوں گے، میں ڈیلی تمہیں 10,000 روپیہ بھیجا کروں گا. اور تیرے سے اجازت لے کے ہم تمہارے کاروبار کی جگہ کو کھولیں گے، ویسے نہیں کھولیں گے. تیرے سے اجازت لے کے تجھے پے کر کے جو تیرے گھر میں ایک مشین ہے نا پیسے کمانے والی، اس کو ہم کھولیں گے. کیونکہ آپ لوگوں کی کمائیاں زبان سے کم ٹانگوں سے زیادہ آتی ہیں، یہ ہمیں بھی اندازہ ہے اور آپ لوگوں کو بھی اندازہ ہے.
टेंशन तो हो रही होगी, तकलीफ तो हो रही होगी बहुत ज्यादा, वो क्या कह रहा है ये बंदा, माइंडली टार्चर तो हो रहे होगे, क्योंकि मैं तो वीडियो आपको टैग कर रहा हूं। ना चाहते हुए तुम अपने बीवी के यार की ये वीडियो लाजमी देखोगे और उसको बोलोगे अब्दुल्ला की अम्मी ये बंदा तो तुम्हारे साथ इश्क की ऐसी कहानी रकम करेगा वाईटी के ऊपर कि वाईटी के हर पेज के ऊपर जो बंदा वाईटी खोलेगा उसको जाहिद खान और अब्दुल्ला की अम्मी की कहानी सुनाई देगी। अब्दुल्ला की अम्मी के साथ हम वो हाल करेंगे कि यकीन कर तू हाथ बांध के माफी मांगेगी, या तू बोलेगी या मुझे अपना बना ले या मेरा बन जा, लेकिन हम तेरी जैसी औरतों को सिर्फ इस्तेमाल करके फेंकेंगे जैसे लोग तुम्हें इस्तेमाल कर रहे हैं, अब हम भी तुम्हें इस्तेमाल करेंगे। तू बहुत बड़ा ब्रांड है वाईटी का, मैं तुझे मान चुका, मैं तेरा फैन हो चुका हूं, और बिलीव कर मैं तेरा इतना फैन हो चुका हूं कि मैंने तेरे घर में इतने फैन लगाने हैं कि तुझे सर्दियों में भी गर्मी लगेगी इंशाल्लाह ताला, तेरा मेरा वादा रहा। अब्दुल्ला की अम्मी अब्दुल्ला के अब्बू को बोलेगी कि हीटर मत लगाओ, मेरे अंदर इतनी आग लगा चुका है ये जाहिद खान कि मुझे अब सर्दी कुछ भी नहीं कहती, इतनी गर्मी भर चुका है वो मेरी जवानी को इस कदर तरोताजा कर चुका है कि तुम ये गाना गाने पे मजबूर हो जाओगे कि मैं उड्डी उड्डी जामा हवा दे नाल। यकीन कर कराची की सर्द हवाएं भी तुम्हारी गर्मी दूर नहीं कर पाएंगी इंशाल्लाह ताला। ऐसी गर्मी तेरे अंदर भरूंगा, ऐसे ऐसे टीके ऐसे ऐसे इंजेक्शन तुझे लगाऊंगा कि तू बिल्कुल वीडियो डालने से पहले, सितारा यासीन के ऊपर वीडियो डालने से पहले सोचेगी मैं वीडियो डालूं कि ना डालूं, मैं डालूं कि ना डालूं, क्योंकि कोई और डाले ना डाले खान तो डालेगा वीडियो, टेंशन नहीं लेनी। और बाकी आज के बाद मेरी जिंदगी का एक एक पल तेरे नाम पे है, मेरी वीडियो मेरा एक एक शब्द तेरे नाम पे है, लिख दी है अपनी पूरी जवानी तेरे नाम पे जो बची कुची रह गई है, लेकिन अभी भी इतनी कुछ बची कुची है कि तुम्हें 4-5 अब्दुल्ला और दूंगा। क्यों टेंशन ले रही है जाने मन, अब तो इश्क शुरू हो चुका है तेरे साथ। अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि फ्रेंच किस करते हुए बीच में नाक नहीं आती, और तुम्हारे साथ हम वाईटी के ऊपर ऐसा इश्किया खेल खेलेंगे कि महेश भट्ट भी कब्रों से उठ के बोलेगा कि नहीं मैंने आशिकी 4 बनानी ही बनानी है। इतना रोमांटिक जोड़ा वाईटी के ऊपर आ चुका है कि एक आशिकी 4 तो बनती ही बनती है। आई थिंक 3 तो आ चुकी है या 2 आई है, 3 भी आ चुकी है, आशिकी 4 आएगी अब्दुल्ला की अम्मी के ऊपर और मेरे ऊपर। और बिलीव करो देखो मैं बहुत अच्छा हीरो हूं, मैं शाहरुख खान जैसा स्टाइल भी कर सकता हूं। ये देखो टेंशन क्यों ले रही है, मैं हूं ना। ये वीडियो तेरे लिए सिर्फ वार्निंग वीडियो है, आज के बाद अपने अल्फाज को दुरुस्त करके जो भी पेशकश करनी है तुमने करनी है। मैं उम्मीद करूंगा कि आज के बाद तुम टैक्सी से निकलकर बेडरूम में जाओगी, और बेडरूम में जाना भी चाहिए, टैक्सी में बैठ के ये काम नहीं किए जाते। दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।